ज़बरदस्ती मुझे बाहर दुबई भेजते हैं। उस काम से मना करते हैं कि मैंने ये काम नहीं करना, तो मुझे बहुत मारते हैं, मम्मा पापा बहन भाई सब। मुझे यहाँ से निकालो, मैं निकलना चाहती हूँ, अपने घर वालों के साथ नहीं रहना चाहती। किधर भेज रहे थे आपको ये आज? दुबई भेज रहे हैं। और कौन कौन मुलव्विस था इसमें? पापा सब। यार किसके गया धुआं क्या? अभी ये जो मामू आए थे इनको सारा पता था ये जो इफ्तिखार साहब थे? जी यही तो बात दुबई भेजते हैं। ओह माय गॉड! अब सगी माँ है इसकी, हाँ जी। दिल पे कुछ नहीं होता जब ये दुबई गई हुई होती है? जब हमारे अम्मी के हालात तंग थे तो हम भी करते थे। अब आपके हालात तंग हैं तो आपकी बेटी करेगी। कशिश 14-15 साल की वो लड़की है जो अपनी माँ, अपने भाई, अपने बाप और अपने मामू के जबर की वजह से हर रोज अपना मासूम नन्हा सा जिस्म बेचने पर मजबूर की जाती है। ये खुद अपनी उम्र 17 साल बताती है, जबकि इसकी माँ के मुताबिक ये 14 साल की है। ओह माय गॉड! बच्ची के मामू ने किसी 2 नंबरी से कागजों में हेर फेर करके इसकी उम्र बढ़ाकर इसका शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट बनवा दिया था। सो पिछले 3 बरसों में इसे 4 से 5 बार जिस्म फरोशी के लिए दुबई भी भिजवाया जा चुका था। 14 साला कशिश की माँ भी कुछ अरसा पहले तक जिस्म फरोशी का काम ही करती थी। कशिश की बहन भी जिस्म फरोशी ही का काम करती थी और कशिश की माँ के बकौल उनके बेशतर रिश्तेदार भी जिस्म फरोशी के धंधे से ही वाबस्ता हैं। लेकिन अपने चारों जानिब इस मकरूह धंधे के होने के बावजूद खुदा ने न जाने कशिश के नन्हे से दिल में ये ख्याल कैसे डाल दिया कि उसे जिस्म के व्यापार के इस कारोबार से निकलना है। घर वाले ज़बरदस्ती मुझे बाहर दुबई भेजते हैं। उस काम से मना करते हैं कि मैंने ये काम नहीं करना, तो मुझे बहुत मारते हैं, मम्मा पापा बहन भाई सब। मुझे यहाँ से निकालो, मैं निकलना चाहती हूँ, अपने घर वालों के साथ नहीं रहना चाहती। लोग ज़बरदस्ती काम करवाते हैं मुझसे। कशिश की माँ के बकौल बच्ची की उम्र 14 साल है और कशिश के बकौल उसकी माँ और बाकी घर वाले उससे बदन फरोशी का धंधा जबरदस्ती पिछले 3 साल से करवा रहे हैं। मतलब इस नन्ही सी गुड़िया के जिस्म पर 11 साल की उम्र से बराए फरोख्त का बोर्ड लगा दिया गया है। आप आज के सरेआम में कशिश की माँ की गुफ्तगू सुनेंगे तो आप शायद उससे हमदर्दी करने लगे, क्योंकि उसके बकौल गुर्बत के बायस उसके पास अपनी बेटियों को हर रोज नीलाम करने के सिवा कोई चारा नहीं। जिस रोज जिस्म फरोशी के लिए बेटियों का कोई गाहक ना आए, उस रोज का खाना मिलना भी दुश्वार हो जाता है। कशिश की माँ ने आंसुओं से भरी आंखों के साथ बताया कि उसने खुद भी मुख्तलिफ नौकरियां करने की कोशिश की और बेटियों को भी मुख्तलिफ कामों पर लगाकर देखा, लेकिन हर जगह सबसे पहले जिस्म ही का मुतालबा होता है। तो फिर सोचा कि क्यों ना जिस्म फरोशी को ही अपना पेशा बना लिया जाए। ये सारे लोग पाकिस्तान में क्या जिस्म बेच के खाना खा रहे हैं? अल्लाह कहीं ना कहीं से रिस्क का उनका वसीला काम भी बना रहा है। करके देखा फैक्ट्रियों में, ठीक है, लेकिन वहाँ पे भी बेटियों पे नज़र ही रखी जाएगी तो क्या फ़ायदा। फिर क्या करें हम? जो काम देते हैं फैक्ट्रियों वाले वही लाइन मारना शुरू कर देते हैं, ठीक है। हमने अपनी रोटी चलानी, हमने अपना पेट, हमने रोटी खानी है, तो फिर किस तरह करें? जिस तरह भी थोड़ा थोड़ा किया जाता है फिर हम करते हैं। 3 लाख ले लेते हैं। हाँ जी। दिल पे कुछ नहीं होता जब ये दुबई गई हुई होती है कि वहाँ उसके साथ क्या हो रहा होता है? आपने खुद ही काम किया कभी? हाँ जी। आपने भी किया? जब हमारे अम्मी के हालात तंग थे तो हम भी करते थे। तो अब आपके हालात तंग हैं तो आपकी बेटी करेगी और इसकी बेटी करती रहेगी और बेटी दर बेटी ये चलता रहेगा सिलसिला। कहीं तो रोकना है ना इसको। बेटियां इसलिए तो नहीं होती। ये एक अजीबो गरीब खानदान था। 14 साला कशिश का जाली शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट बनवाकर उसे हर 2-4 माह बाद जिस्म फरोशी के लिए दुबई भेजने वाला इसका मामू अपने आप में एक ड्रामा था। माँ और बेटियों ने सब तस्लीम कर लिया था। टीम सरेआम के पास बतौर सबूत हर रिकॉर्डिंग मौजूद थी, लेकिन 14 साला कशिश का मामू इफ्तिखार खुद को पारसा साबित करने के लिए यूं चिल्ला रहा था जैसे मुजरिम ये नहीं टीम सरेआम है जो एक मासूम और कम उम्र बच्ची की अपील पर उसे उसके अपने ही घर वालों के जुल्म से निजात दिलाने पहुंची थी। कशिश
جس کے بارے میں پھر یہ وضاحت کر دیں کہ وہ خود اپنی عمر 17 سال جبکہ اس کی ماں اس کی عمر 14 سال بتاتی تھی۔ کشش کو دیکھ کر اور اس کی گفتگو سے یہی اندازہ ہوتا تھا کہ وہ 14 برس کے لگ بھگ ہی ہوگی۔ اس بچی نے کچھ عرصہ پہلے ٹیم سریام سے رابطہ کیا اور بتایا کہ وہ اپنی مرضی کے خلاف جسم فروشی کی آگ میں جلائی جا رہی ہے اور وہ اس جہنم سے باہر نکلنا چاہتی ہے۔ ٹیم سریام کو سب سے پہلے لڑکی کی باتوں کی تصدیق کرنا تھی، اس لیے کہ بالعموم ایسے کیسز میں لڑکی کا کسی کے ساتھ تعلق ہوتا ہے، گھر والوں کے منع کرنے یا سختی کرنے پر وہ کوئی ایسا الزام گھڑ کر میڈیا یا پولیس کے ذریعے گھر سے نکلنا چاہتی ہے اور اس لڑکے کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہے جس نے اسے محبت کے سبز باغ دکھائے ہوتے ہیں۔ سو ہم نے سب سے پہلے اس بات کی تحقیق کرنے کا فیصلہ کیا کہ لڑکی جو کہہ رہی ہے وہ سچ ہے بھی یا نہیں۔ ہم نے لڑکی ہی کے بتائے ہوئے ایک ریفرنس سے لڑکی کی ماں کو فون کیا اور ٹیم سریام کا ایک نمائندہ گاہک بن کر ان کے گھر پہنچ گیا۔ یہ خاتون پاکستان میں جسم فروشی کے لیے اپنی دونوں بیٹیوں کو کسی دوسرے کے ہاں نہیں بھجواتی تھی بلکہ گاہکوں کو اپنے گھر بلا لیتی تھی جہاں بدکاری کے لیے ایک کمرہ مختص کیا گیا تھا۔ لیکن جب یہ بچیاں دبئی بھجوائی جاتی تھیں تو معاملہ مختلف ہوتا تھا۔ ٹیم سریام کے نمائندے کو گاہک بنا کر اس گھر میں بھجوانے کا ہمارا مقصد یہ تھا کہ اولن تو یہ تصدیق کی جا سکے کہ 14 سالہ کشش نے ٹیم سریام کو فون کر کے جو داستان ستم سنائی ہے وہ درست بھی ہے یا نہیں۔ دوسرا یہ کہ کشش کے سنگین الزام کو ریکارڈ کیا جا سکے کہ اس کی اپنی سگی ماں اس سے زبردستی جسم فروشی کرواتی ہے۔ بدقسمتی سے اس بچی نے اپنی ماں کی سفاکیت کے بارے میں جو کچھ بھی کہا تھا وہ درست ثابت ہوا۔ ٹیم سریام کے نمائندے نے لڑکی کی ماں سے ڈیل کی، پیسے ادا کیے اور ماں نے اپنی 14 سالہ سگی بیٹی اس کے ساتھ اوپر کے فلور پر موجود کمرے میں بھجوا دی۔ جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، یہ آپ رکھ لیں۔ پیسوں کی نہیں قدر کرتے، لوگوں کی قدر ہوتی ہے۔ کوئی بات نہیں، آپ کو جو بھی ہو مجھے بتا دیا کریں، کوئی مسئلہ نہیں۔ جب اگر ان کے پاپا اگر آئی جائے تو میں کہہ دوں گی علی کا دوست۔ صحیح۔ اس بچی کو کمرے میں لے جانے کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ اس کے اپنی ماں، اپنے بھائی، اپنے ماموں اور اپنی بہن پر لگائے جانے والے الزامات کو ریکارڈ کیا جائے تاکہ اس ریکارڈنگ کی بنیاد پر قانون کی مدد حاصل کی جائے۔ یہ ریکارڈنگ بطور ثبوت ہمارے پاس ہونا اس لیے بھی ضروری تھا کہ اگر ہم پولیس کے ہمراہ بچی کو اس کے اپنے ہی گھر والوں کے جنسی ظلم سے نجات دلانے آتے اور وہ اپنی ماں کے سامنے جذباتی ہو کر یا پھر ڈر کر اپنا بیان بدل جاتی تو کم سے کم ہمارے پاس اپنی کارروائی کا جواز ضرور موجود ہوتا۔ 14 سالہ بچی جسے اس کی سگی ماں نے جسم فروشی کے لیے کمرے میں بھجوایا تھا، ہمارے نمائندے نے اسے بہن اور بیٹی بنا کر تسلی دی اور اس کی اجازت سے اس کا بیان ریکارڈ کیا تاکہ اسے جسم فروشی کی اس دہکتی آگ سے بچایا جا سکے۔